अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप लोग उन लोगों में शामिल हैं जो कि नमाज़ों को क़ज़ा करके पढ़ते हैं और नमाज़ों को लेट पढ़ते हैं जब उनका सही वक्त निकल जाता है, या तो आप लोग इरादा करते हैं कि कल से हम नमाज़ पढ़ना स्टार्ट करेंगे और आप लोग नमाज की तरफ जाते ही नहीं हैं, तो ये वीडियो उन तमाम लोगों के नाम है। तो इस वीडियो को लाजमी आखिर तक वॉच करना है, इंशाल्लाह आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या आपको फ़र्ज़ नमाज़ों में पाबंदी करना मुश्किल लगता है? क्या आप नमाज़ पढ़ते हुए दुनिया में खो जाते हैं? क्या आप ऐसा महसूस करते हैं कि जैसे आप नमाज़ों से अपने रब को ऐसे नहीं जोड़ पा रहे जैसे आपको जुड़ना चाहिए? क्या आप अपनी नमाज से मुतमिन नहीं हैं? क्या आप दौरान नमाज ये भूल जाते हैं कि आप कौन सी रकत में हैं, आप क्या पढ़ने वाले थे और आप क्या पढ़ रहे हैं? आपको कुछ भी समझ नहीं लगती। तो इन तमाम चीज़ों का सल्यूशन आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर वन बाय वन दूंगी। अच्छा, तो आपको पता है कि आपके साथ ऐसा क्यों होता है? पता है ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब हमारी नमाज में बरकत नहीं रहती। किसी भी काम में बरकत जब ख़त्म हो जाती है ना, जब आप उस काम को वैसे ही नहीं करते जिस तरह उसे करने का हक होता है। हम रोज़मर्रा में जितने भी काम करते हैं उन सब का अपना अपना मुख्तलिफ तरीका होता है, अदब है। इसी तरह नमाज का भी अपना तरीका है और नमाज के भी अपने आदाब हैं, लेकिन हम उन तरीक़ों को फॉलो ही नहीं करते, तो अल्लाह आपकी नमाज़ों से बरकत को उठा लेता है। फिर नमाज पढ़ कर भी ऐसा लगता है जैसे आप लोगों ने नमाज ही नहीं पढ़ी। आपको ऐसा लगता है कि आप लोगों ने नमाज पढ़ भी ली है और आपको सुकून भी नहीं मिल रहा। नमाज पढ़ते तो सभी लोग हैं, लेकिन उनको नमाज का जो अदब होता है वही नहीं पता चलता कि उनको किस तरीके से पढ़ना है। चलिए, तो आज इस वीडियो में हम आप लोगों को नमाज का अदब सिखाते हैं कि किस तरीके से नमाज अदब के साथ पढ़ी जाती है। तो अगर आप लोग चाहते हैं ना कि नमाज में आपका दिल लगे, तो आप लोगों ने फ़ौरन जब अजान हो रही होती है ना, अजान होते ही वज़ू करना है, देन आप लोगों ने जाए नमाज बिछानी है और नमाज को स्टार्ट कर देना पढ़ना। जिन कामों को छोड़कर आप अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होते हैं, अल्लाह पाक आपके वो तमाम काम पूरे भी करवाता है और उन कामों में अल्लाह की मदद भी शामिल हो जाती है। तो अजान फ़ौरन होते ही ना आप लोगों ने अपनी जाए नमाज को बिछाना है और अल्लाह अकबर करके कर देनी है स्टार्ट। अच्छा, तो जो नमाज नहीं पढ़ते उनके लिए यही सी मुश्किल होती है। जब आप लोग नमाज को डिले करते हो ना, नमाज नहीं पढ़ते, आप कहते हो कि अच्छा थोड़ी देर तक पढ़ लूँगा, आप दरअसल शैतान का जो तरीका है ना वो आसान कर रही होते हो। अच्छा, तो जो नमाज नहीं पढ़ते उनके लिए यही सी मुश्किल होती है। जब आप लोग नमाज को डिले करते हो ना, नमाज नहीं पढ़ते, आप कहते हो कि अच्छा थोड़ी देर तक पढ़ लूँगा, आप दरअसल शैतान का जो तरीका है ना वो आसान कर रही होते हो। अच्छा, तो यहाँ पर सूरत निसा की आयत नंबर 103 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, यकीनन नमाज फ़र्ज़ की गई है वक्त की पाबंदी के साथ। जो लोग कज़ा करके पढ़ लेते हैं, कज़ा भी कैसे करते हैं कि अभी जो है वो नमाज का टाइम था, फजूल कामों के पीछे लग के कज़ा हो गई है जी और आखिर में पढ़ रहे हैं, उन तमाम लोगों के लिए यहाँ पर साफ साफ सच्चे अल्फाज में लिखा हुआ है कि नमाज की पाबंदी करें। जो कि तमाम फजूल कामों में मुलव्विस होकर अपनी नमाज़ों को छोड़ देते हैं ना, उन तमाम लोगों के लिए ये एक मेन हाईलाइट है। तो प्लीज़ अपनी नमाज़ों को वक्त की पाबंदी के साथ अदा किया करें। अच्छा जी, तो फिर आगे कि कोई तो मसलियत होगी जो अल्लाह ने और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज वक्त पर पढ़ने का हुक्म दिया है। जब अजान होती है, जैसे मैंने आपको कहा कि शैतान का पूरा जोर होता है कि इंसान ना नमाज ना पढ़े, इधर उधर के कामों में मुलविस कर देता है आपको। ऐन नमाज के वक्त जो है वो शैतान हमारे ज़हनों में ऐसी बातें घोल देता है, ऐसी ख्यालात घोल देता है ना जो हमें कभी आती नहीं है। अब वो लोग आ जाते हैं जो कहते हैं कि हम नमाज अदा करते हैं, हमारे ना दिमाग में वसवसे आ जाते हैं, शैतानी वसवसे होते हैं, ऐसे ऐसे गंदे गंदे वसवसे आते हैं, अल्लाह माफ़ करे। कभी हम बैठे हो ना तब भी नहीं आते, जब हम नमाज पढ़े होते हैं ना तब आते हैं। सीरियसली मेरे साथ खुद भी पर्सनली ऐसा होता था। जब से मैंने इन तमाम चीज़ों को बेहतर किया, अल्हम्दुलिल्लाह, अपना जो है वो नमाज को तर्जुमे के साथ सीखा है मैंने, तब से मेरे साथ ऐसा नहीं होता। तो इसका सलूशन यही है कि अगर आपको नमाज के दरमियान में कोई वसवसे वगैरह आते हैं ना, तो आप लोगों ने जो अपनी नमाज है ना उसको तर्जुमे के साथ सीख लेना है, मतलब पढ़ना है, ज़ुबानी याद कर लेना है। जब आप लोग लाइक अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं तो आपके ज़हन में उसका तर्जुमा घूमेगा, ऑटोमेटिकली आपका ध्यान उसकी तरफ जाएगा ही नहीं।
تو شیطان کا جو پہلا ٹارگٹ ہوتا ہے نا وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ ہمیں نماز کے پہلے حصے میں نا گندے گندے عجیب عجیب سے وسوسے دے کر نا ہماری نماز کو خراب کرے. اس کا میں نے سلوشن بتا دیا ہے کہ ترجمے کے ساتھ نماز کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. اچھا پھر جب ہم نماز کا اول حصہ مس کر دیتے ہیں نا, شیطان جو ہے وہ عجیب عجیب سے وسوسے دے کر مس کروا دیتا ہے, بھولنے لگ جاتی ہے. پھر جو آخری حصہ رہ جاتا ہے وہ ہم تیزی تیزی سے ادا کر لیتے ہیں کہ قضا ہو رہی ہے, نماز کا ٹائم نکل رہا ہے. پھر آہستہ آہستہ ہمیں نا بھول جاتے کہ ہم کون سی رکعت میں تھے, تو وہ بھی آخری حصہ بھی ہمارا خراب کر دیتا ہے وہ. صحیح ہے. اب جو ہے وہ ہم جو سکون حاصل نماز سے کرنے آئے تھے, ہمیں تو وہی نہیں سمجھ لگتی کہ ہم نے نماز کیسے ادا کی ہے, تو سکون تو بہت دور کی بات ہو جاتی ہے. نماز کو ٹالتے رہتے ہیں شیطان جو ہے وہ, ہم شیطان کا کام اور آسان کر دیتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بات کی کہ یہ تمام چیزیں آپ کی صرف ایک لیٹ نماز پڑھنے کی وجہ سے ہوتے ہیں. وسوسے اور آپ کا نماز میں دل نہ لگنا, آپ کا رکعت میں بھول جانا کہ کون سی رکعت آپ پڑھ رہے تھے, سب کچھ اگر آپ اپنی نماز کو ٹائم سے پڑھیں نا, لٹرلی کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ لوگوں نے اب اپنی نمازوں کو کس طریقے سے بہتر اور صحیح کرنا ہے, آپ لوگوں نے اذان ہوتے ہی مصلی بچھانا ہے, نماز ادا کرنی ہے, اور اپنی نماز کو ترجمے کے ساتھ یاد کریں. شیطانی وسوسے بالکل بھی نہیں آئیں گے. وضو کرتے ہوئے نماز کرنے سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھا کریں, اور وضو کرنے سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھا کریں, اور شیطان دور رہتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی, یہاں پر سورۃ مریم کی آیات نمبر 59 میں اللہ پاک فرماتے ہیں, انہوں نے نمازیں ضائع کر دی اور نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑ گئے, سو ان کا نقصان ان کے آگے آئے گا. یہاں پر صاف صاف کلیئر الفاظوں میں لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ اپنے دنیاوی کاموں کے پیچھے لگ کے نمازیں چھوڑ دیتے ہیں, آخرت میں نہیں, ان کا حساب کتاب دنیا میں بھی ہوگا. صحیح ہے. تو اپنی نمازوں کو ابھی سے پکا کریں, اس سے پہلے کہ توبہ کے دروازے بند ہو جائیں. ہماری موت ایسی ہو گئی نا تو آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گی. آپ تمام لوگ آج ہی سچے دل سے توبہ کریں اور آج سے ہی اپنی نمازوں کو پکا کر لیں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا. اچھا, تو آگے اس کی وضاحت کی گئی ہے, یعنی ایسے لوگ جنہوں نے نماز چھوڑ دی یا نماز کے معاملے میں غفلت کی اور بے پرواہی سے کام لیا, انہوں نے اپنی نمازیں ضائع کر دی. یعنی نہ وہ نماز کا حق ادا کر سکے, نہ ہی نماز انہیں کوئی فائدہ دے سکی. ایک مسلمان اور اس کے رب کے درمیان میں قائم ہونے والے رشتہ نماز کا ہے, عبادت کا ہے. اگر تو نماز ہی چھوڑ دی جائے گی تو یہ رشتے تو یہیں پہ ترک ہو جاتے ہیں. جب عملی تعلق ہی ختم ہو جائے گا تو پھر خیالی تعلق کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. جب سر ہی نہیں جھکے گا سجدے میں تو چاہے لاکھ دفعہ اٹھائیں, ہاتھ اٹھائیں اپنے, کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. سو نماز کبھی بھی ترک نہیں کرنی چاہیے. کوشش کریں کہ جب اللہ آپ کو آواز دے تو سننے والوں میں, آپ اس کی طرف بھاگنے والوں میں سے آپ لوگ بھی شامل ہو جائیں. اور نماز کو کبھی بھی نہ چھوڑیں. بڑی سے بڑی مجبوری بھی آ جائے نا تو کم سے کم فرض تو ادا کریں. پوری نماز بے شک نہیں پڑھیں, فرض ادا کریں, وہ بھی بہت مصیبت آئے تب, نہیں تو آپ کو پوری نماز ہی پڑھنی چاہیے. اچھا, تو اس ویڈیو کا مقصد صرف اور صرف آپ کو ان چیزوں کے بارے میں آگاہ کرنا تھا کہ آپ لوگ اگر قضا کر لیتے ہیں اور ان سوالوں کا جواب آپ لوگ ڈھونڈنا چاہتے ہیں کہ ہمیں شیطانی وسوسے سے کھا جاتے ہیں, یا تو ہمارا مکمل نماز میں دل ہی نہیں لگتا, اور اگر ہم نماز ادا کر بھی لینا تو ہمیں ایسے لگتا ہے کہ ہم نے نماز مکمل پڑھی نہیں ہے. تو ان میں نے تمام چیزوں کا سلوشن دے دیا ہے. سب سے پہلے تو نمازوں کا قضا کرنا ہی نہیں ہے, اور قضا وہ نہیں ہوتی جو کہ آپ لوگ کسی کام کی وجہ سے بیزی تھے, آپ لوگوں نے نماز نہیں پڑھی, تو نماز کا ٹائم پہ ختم ہو رہا, آپ لوگ نماز آ کے ادا کر لیں, تو آپ کہیں جی قضا تو پڑھ لی ہے نا, فرض تو ادا کر لی ہے نا, اس نماز کا سیریسلی کوئی فائدہ نہیں ہے. شیطان آپ کو بہکانے میں, شیطان آپ کو ورگلانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. آپ لوگ شیطان کو مایوس کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ تمام لوگوں سے ملاقات ہوگی. مجھے دیں اجازت. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.